बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल डेली पब्लिक पावर और मैं हूं राजा शाहरुख खान। नाजरीन, आज मेरा कोई इरादा नहीं था वीडियो बनाने का, लेकिन लाहौर में एक ऐसा अफसोसनाक वाक़या रोनुमा हुआ है कि मुझे मजबूरन जो है वो वीडियो बनानी पड़ गई। और दूसरी चीज़ ये है कि जब वाक़या आपको पता चलेगा, वाक़या को समझने की कोशिश करनी है आपने। ये तौबा अस्तगफिरुल्लाह तौबा नाउज़ बिल्लाह, मैं वन साइडेड नहीं कह रहा, ये बात समझने वाली है। वाक़या कुछ यूँ होता है कि एक खातून है जो बाज़ार में शॉपिंग करने के लिए अपने हस्बैंड के साथ आती हैं। उन्होंने जो लिबास पहना होता है, उस लिबास में अरबी रस्मुल ख़त में अरबी कैलीग्राफी की होती है, जिसमें एक लफ्ज़ लिखा हुआ था हलवा, जो वाज़िया नज़र आ रहा है। सोशल मीडिया पे ये वीडियो वायरल हो गया, आपने देख भी ली होगी। हलवा लिखा नज़र आ रहा होता है और उसका मतलब क्या है वो भी मैं आपको बताता हूँ। होता कुछ यूँ है कि जब खातून जो है वो बिचरा बाजार के अंदर इंटर होती हैं तो कुछ लोग जो है उनके पीछे पड़ जाते हैं। एक बंदा उससे आके पूछता है कि ये आपने क्या पहना हुआ है, आप कुरान पाक की तौहीन कर रही हैं, ये क्या पहना हुआ है तुमने, क्यों पहना है इस वो खातून जब रिप्लाई करती है, वो कहती हैं कि तुम कौन होते हो मुझे ये बात करने वाले, मैंने जिस शॉप से ये खरीदा मुझे उसने नहीं ये कहा, मेरे घर वालों ने मुझे नहीं कहा और मेरे हस्बैंड ने मुझे नहीं कहा, और तुम कौन होते हो मुझे इस तरह की बात करने वाले। क्योंकि खातून का जवाब जो था वो मुझे अच्छा लगा। बापर्दा खातून थी, एक शरीफ घराने से ताल्लुक़ रखने वाली खातून थी, लेकिन हजूम तो था वो बढ़ जाता है। बहुत ज़्यादा लोग वहाँ पे आके खड़े हो जाते हैं। कुछ लोग कहते हैं जी कि इसको कत्ल कर दिया जाए, इसकी गर्दन उड़ा दी जाए, इसके कपड़े उतार दो, इसके कपड़े उतार दो। इस किस्म की आवाज़ें जो है ना वो बहुत ज़्यादा जो है वो देखने में आई थी। कुछ लोग जो कह रहे, ज़्यादातर लोग ये कह रहे थे इसके कपड़े उतार दो। अस्तगफिरुल्लाह तौबा नाउज़ बिल्लाह। मैं बताना आपको ये चाहता हूँ, पहले जब वीडियो मैंने देखी, देखते साथ ही ना मुझे भी एक दफ़ा थोड़ा सा वो लगा कि नहीं यार, ये तो खातून ने बड़ा गलत काम कर दिया, खातून ने बहुत ज़्यादा गलत काम किया। लेकिन फिर जब मैंने सारी वीडियो गौर से देखी, उस वीडियो में दिखाया क्या जाता है, उस वीडियो में ये दिखाया जा रहा है कि एक खातून ने कपड़े जो पहने उस पर कैलीग्राफी अरबी में लिखी हुई है। और जब उस खातून को एएसपी साहिबा जो है वो बड़ी दिलेरी के साथ, बड़ी बहादुरी और अक्लमंदी के साथ वहां से रिलीज करके लेके ऑफिस में लेके जाती हैं, तो वहां पे सारा पंडोरा बॉक्स जो है वो खुल जाता है। वो खातून ने जो ड्रेस पहना होता है, क्योंकि जब वो अपने शोहर के साथ वहां पे जब ये हजूम के अंदर फंसी होती हैं, उनके जो हस्बैंड थे वो उनको एक दुकान के अंदर लेके चले जाते हैं, वहां पे पनाह ले लेते हैं। तो फिर वहां से पुलिस को फोन किया जाता है और पुलिस जो है वहां पे पुलिस की भारी नफरी आती है, जिसमें एएसपी साहिबा जो है बड़ी अक्लमंदी के साथ, जैसा कि मैंने आपको बताया भी है, उसको रिलीज करके वहां से ले जाते हैं। और जब वो ऑफिस पहुंचते हैं तो ऑफिस में पहुंचते साथ ही उलमा इकराम जो थे उनको भी वहां पे बुला लिया जाता है। उनको जब वहां पे बुला लिया जाता है तो जब वाकये की तहकीकात की जाती है, उलमा इकराम आके बैठते साथ ही सबसे पहले वो खातून ने जो वो कमीज पहनी होती है उसको देखते हैं। उस पर कोई इस किस्म की आयत वगैरह और कोई ऐसी चीज नहीं लिखी होती जिसपे आप ना उस खातून को सजा दे सकें या उनके खिलाफ कोई ऐसा इकदाम कर सकें कि अपना उसको सजा मिले। उस पे लिखा होता है हलवा। हलवा अरबी जबान में कहते हैं खूबसूरती को या खूबसूरत को। लिबास में वो वाज़े आपको नजर भी आ जाएगा, आपने शायद सोशल मीडिया पे देख भी लिया हो। तो वो लिबास पे लिखा हुआ था हलवा, जिसके मानी है अरबी में, अरबी में हलवा कहते हैं, और अगर उर्दू का तर्जमा किया जाए तो वो हलवा खूबसूरती को कहते हैं। मैं बताना आपको ये चाहता हूँ कि इससे एक चीज जो है ना वो वाज़ेह हो जाती है कि हम लोग कुरान पाक जो है वो नहीं पढ़ते। अगर पढ़ते भी हैं तो हम ठीक तरह से समझ के नहीं पढ़ते, क्योंकि हमें हर अरबी लिखी हुई चीज जो है वो आयत नजर आती है। इससे एक तो ये चीज वाज़ेह हो जाती है। दूसरी चीज जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो ये है कि ये जो चंद नामी ग्रामी जो गैरतमंद लोग थे, जो मजहबी जुनूनी तो थे, जिन्होंने एक ऐसा इस किस्म का माहौल क्रिएट कर दिया था कि अल्लाह ना करे वहां पे अगर कोई इस किस्म का वाकया रोनुमा हो जाता, जैसे वो कह रहे थे इसका लिबास उतार दो, क्या कुरान पाक पढ़ने वाला, कुरान पाक स्टडी करने वाला बंदा किसी खातून के बारे में इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल कर सकता है, इसकी गर्दन उड़ा दो? क्या नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इस किस्म की तालीम दी है? मेरे कहने का मकसद ये है कि पहले आप जांच लें, उसको परख लें, देखें उसने क्या पहना हुआ है, पहले उसको समझ तो लें। उसको अगर इन लोगों ने कुरान पाक पढ़ा होता, उसको समझते, वो कभी ना कहते कि ये आयत वाले कपड़े इसने पहने हुए हैं। मैं बताना आपको ये चाहता हूँ कि ये बहुत बड़ी गलत फहमी जो थी, खातून उसका शिकार होने वाली थी, अल्लाह ताला की जात ने उनको बचा लिया है। अपना वो जो एएसपी थी उनकी वसीले के साथ
اب کرنے والی بات یہ ہے کہ ہم قرآن پاک نہیں پڑھتے. اس سے ایک چیز جو ہے وہ واضح ہو جاتی ہے. اگر ہم پڑھتے ہیں تو اس کو بالکل ٹھیک طریقے سے جیسے پڑھنا چاہیے ویسے نہیں پڑھتے. ایک چیز تو یہ واضح ہو جاتی ہے. اور دوسری چیز یہ ہے کہ بے وقوفی کی انتہا آپ دیکھ لیں کہ جس بندے نے بھی دیکھا دیکھتے ساتھ ہی کہہ دیا کہ یہ آیت لکھی ہوئی ہے. توبہ استغفر اللہ توبہ نعوذ باللہ. جب اس خاتون کا وہاں پہ کیمرہ ان کی طرف کر کے ان سے جب پوچھا جاتا ہے تو وہ کہتی ہے کہ میرے سسر جو ہے، میں مذہبی گھرانے سے میرا تعلق ہے، میرے سسر جو ہے وہ حافظ قرآن ہے، میرے ہسبینڈ جو ہے وہ حافظ قرآن ہے. اس قسم کی وہ باتیں کر رہی تھی. میرا مذہبی گھرانہ ہے تو میں پاگل ہوں کہ میں اس قسم کے لباس پہن کے باہر آ جاؤں. میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ ایک بہت بڑا فتنہ رونما ہونے والا تھا جس سے اللہ تعالیٰ کی ذات نے بچا لیا ہے اس خاتون کو بھی. اور وہاں پہ ایک تو زیادتی کی ہے اور ایک زیادتی اس پہ اور کر دی اس خاتون پہ. وہ سب سے بڑی زیادتی انہوں نے یہ کیا کہ اس سے معافی بھی منگوائی ہے، معذرت بھی کروائی ہے. اس کا گناہ کیا تھا؟ اب میں اگلی چیز جو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ ایک سعودی شاخ تھی. اس پہ عربی رسم الخط لکھا ہوا تھا. یہ سعودی عرب سے ادھر پاکستان میں بھی نہ صرف ایکسپورٹ ہو کے آیا ہے یہ لباس، اور کئی اسلامی ممالک جو ہیں وہاں پہ بھی انہوں نے ایکسپورٹ کیا، وہاں پہ بھی بھیجا ہے. اور وہاں پہ خواتین جو ہیں وہ اس کو پہنتی ہیں. اور نہ صرف یہ بلکہ آن لائن اس کے آرڈر بھی آئے ہیں. شاید کچھ لوگوں نے دیکھا ہو جن کا انٹرنیٹ کے ساتھ 24 گھنٹے کا جو واسطہ رہتا ہے ان کو شاید اس چیز کا پتہ بھی ہو. میں نے آپ خود پہلی دفعہ دیکھا ہے یہ لباس جو ہے نا، میں نے خود پہلی دفعہ دیکھا ہے. بتانے کا مقصد یہ ہے کہ لباس، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہمارا جو معاشرہ ہے وہاں پہ لوگ جو ہے وہ اتنا اسٹڈی نہیں کرتے، عربی وہاں پہ نہیں پڑھائی جاتی. تو لیکن ایک چیز ہمیں دماغ میں رکھنی چاہیے کہ ہر عربی لکھی ہوئی جو ہے نا وہ توبہ استغفر اللہ توبہ نعوذ باللہ اپنا آیت یا حدیث نہیں ہوتی. عربی میں کچھ لکھا ہو نا تو اس کو ہمیں آیت نہیں سمجھ رہے، حدیث نہیں سمجھ رہے. کہ جب آیت لکھی جاتی ہے تو اس کے ساتھ آیت کا نمبر بھی لکھا جاتا ہے، اور لکھنے والا بھی اس چیز کو اچھی طرح سے جانتا ہے کہ میں کیا لکھ رہا ہوں. دوسری، جب کوئی حدیث لکھتا ہے تو حدیث کا حوالہ بھی لکھا ہوتا ہے، اور لکھنے والا جو ہے وہ اس چیز کو دیکھتا ہے کہ میں کیا لکھ رہا ہوں. اب بتانے کا یہ مقصد ہے، یہ سعودی ایک برانڈ تھا، برانڈ میں یہ چیز لکھی ہوئی انہوں نے سارے اسلامی ممالک میں وہاں پہ اس کو ایکسپورٹ کیا، اس کو بھیجا ہے. خواتین وہاں پہ دھڑا دھڑ اس کو خرید رہی ہیں، پہنتی ہیں. لیکن یہ ہمارے پاکستان میں اس قسم کے فتنے ہونا شروع ہو جاتے ہیں. گو کہ اگر میں اپنا اپینین دوں تو اس قسم کے جو لباس ہے جس میں رسم الخط اپنا عربی میں جو لکھا ہوا ہے یہ غلط ہے. یہ غلط ہے ہمارے معاشرے کے لیے کیونکہ ہم ہر عربی میں لکھی ہوئی چیز جو ہے اس کو اپنا توبہ استغفر اللہ نعوذ باللہ حدیث آیت سمجھ لیتے ہیں. میں ان کو کہوں گا کہ اس طرح کے برانڈ ادھر پاکستان میں نہ بھیجا کریں. اپنی قوم کو نہیں ہم سمجھا سکتے، وہ اس لیے نہیں سمجھا سکتے. قوم کون بھلا؟ یہ جو 8 10 15 20 25 لوگ جو ہیں جو مذہبی جنونی ہیں، جو انتشار پھیلاتے ہیں، ان کو میں نہیں منع کر سکتا. وہ اس لیے منع نہیں کر سکتا کیونکہ اگر وہ قرآن پاک اچھے طریقے سے پڑھیں، اس کو جانچیں پرکھیں، پھر اس قسم کے جو واقعات ہیں وہ ہمارے معاشرے میں کبھی بھی نہیں ہوں گے. ایک اور چیز جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ برائے مہربانی میری ایسے لوگوں سے ریکویسٹ یہ ہے، چلیں اس خاتون کے ساتھ جو آپ نے اس کی انسلٹ کرنی تھی وہ تو آپ نے کر دی ہے، جو کچھ بھی کیا ہے اللہ تعالیٰ ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، ان کو عزت عطا کرے، ریسپیکٹ عطا کرے. لیکن ہمیں ایک چیز یاد رکھنی چاہیے کہ ہمیں اپنا جو کلام ہے، جو قرآن پاک ہے، اس کو سٹڈی کرنا چاہیے، سوچ کے سمجھ کے اچھے طریقے کے ساتھ پہچاننا چاہیے، ایک ایک چیز کو جانچنا چاہیے. ناظرین، چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور شیئر ضرور کریں، اور کمنٹس باکس میں کمنٹس دے کر ہمیں اپنی رائے سے آگاہ بھی کریں. تھینک یو، شکریہ، اللہ حافظ.